पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 39 पैसे, डीजल 2 रुपये 40 पैसे फी लीटर महंगा। पेट्रोल की नई कीमत 341 रुपये 98 पैसे फी लीटर मुकर्रर। फी लीटर डीजल 370 रुपये 69 पैसे का हो गया। ओगरा से 25 अगस्त के लिए नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। जराइम रोकने के लिए भैंस कॉलोनी में कमांड एंड कंट्रोल रूम कायम। कंट्रोल रूम में 100 से ज़ायद कैमरे नस्ब। डीआईजी ईस्ट ने इफ्तिताह कर दिया। जदीद कैमरों से मुश्तबा अफराद की शनाख्त कम वक्त में मुमकिन हो सकेगी। मुख्तलिफ थानों में जदीद कैमरों की तनसीब का हदफ मुकर्रर। अवाम के सब्र का पैमाना लबरेज। गरीबाबाद में अवाम का पानी और बिजली की अदम फराहमी पर एहतजाज। मरकजी शाहराह के दोनों ट्रैक बंद कर दिए। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। शहरियों को मुश्किलात का सामना। मीर रजा कत्ल केस की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन तश्कील। जस्टिस उमर सयाल सरबराह नामजद। वालदैन का जेआईटी की तश्कील के लिए सिंध हाई कोर्ट से रुजू। जस्टिस अदनानुल करीम मेमन ने चैम्बर में समाअत की। अदालत ने हतमी रिपोर्ट पेश करने से रोक दिया। फरीकैन को नोटिस जारी। वकील जबरान नासिर ने कहा 25 दिन बाद अब कह रहे हैं कि कैमरे खराब हैं। शवाहिद क्यों ज़ाया हुए, हमें इसका जवाब चाहिए। तहकीकात तफ्तीशी इदारे की जानिब से होनी चाहिए। मेयर कराची की मीर रजा के वालदैन को इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी। मुर्तज़ा वहाब बोले पंजाब से चीज़ों की फोरेंसिक करवा रहे हैं। जुडिशल कमीशन इंसाफ दिलाने के लिए बनाया। 30 दिन में रिपोर्ट भिजवाएगा। रिपोर्ट आ जाए फिर मजीद आगे बढ़ेंगे। जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में मीर रजा कत्ल केस की समाअत। तफ्तीशी अफसर की रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मजीद मोहलत की दरख्वास्त मंजूर। अदालत का 7 सितंबर तक रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म। अगस्त का महीना जश्न आज़ादी के तौर पर याद किया जाता है। 7 सितंबर तक सलाम कराची फेस्टिवल की 15 रोज़ा तकरीबात जारी रहेंगी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का खिताब। कहा कराची चलता है तो ये मुल्क चलता है। बोले हमने कराची को मजीद खूबसूरत बनाना है। पीपल्स पार्टी दिलों को जोड़ती है। $450 अरब रुपए का मुआशी नुकसान हमारी कामयाबी नहीं, हमें इस पर अफसोस है। गुड्स ट्रांसपोर्ट ओनर्स एसोसिएशन सदर मोहम्मद उवैस चौधरी बोले हड़ताल हमारा शौक नहीं, आखिरी मजबूरी है। क्या मसाइल का हल बर वक्त हल मुल्क की मईशत को अरबों रुपए के नुकसान से बचा सकता है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल। बरामदी शोबे में 450 अरब रुपए के नुकसान का तखमीना। बरामदी एसोसिएशन जावेद बलवानी ने कहा कि हड़ताल के बायस फैक्ट्रियों और गोदामों में बरामदी कंटेनर्स फंसे रहे। सिर्फ पॉलिसी ऐलानात से बरामदी अहदाफ हासिल नहीं हो सकते। कहा हुकूमत काबिल एतमाद और बिला तातुल बरामदी लॉजिस्टिक्स निज़ाम यकीनी बनाए। पेट्रोल और डीजल की कीमतें आसमान पर। पेट्रोल महंगा होने से रोजमर्रा अशिया ट्रांसपोर्ट किराए बढ़ने का खदशा। महंगाई ने जीना मुश्किल कर दिया। बच्चों की तालीम के अखराजात पूरे करना मुश्किल हो गया। शहरियों ने शिकवा किया। अवाम ने हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा किया। पेट्रोल के बढ़ते दाम राइडर्स के लिए रोजगार चलाना मुश्किल हो गया। रिक्शा ड्राइवर्स भी परेशान। कहा पेट्रोल सस्ता होने का फायदा सिर्फ 1-2 रुपए तक महदूद। रिक्शा ड्राइवर्स का पेट्रोल पॉलिसी अवाम दोस्त बनाने का मुतालबा। पेट्रोलियम लेवी के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना। मुनम जफर ने कहा कराची के लोगों से जीने का हक छीन लिया गया। हुक्मरान पानी देते हैं न बिजली, ये सिर्फ सब्ज बाग दिखाते हैं। जमात इस्लामी मसाइल के हल के लिए बरसरे पैकार है। एलपीजी की कीमत आउट ऑफ कंट्रोल। शहरी परेशान। कहा गैस की बंदिश के बायस एलपीजी इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं। घरेलू बजट भी मुतासिर हो रहा है। सरकारी निर्ख 254 रुपए 32 पैसे फी किलो मुकर्रर है। मार्केट में एलपीजी 350 से 370 रुपए किलो तक फरोख्त हो रही है। मुतालबा किया नाजायज मुनाफाखोरी रोकने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। दूध की कीमत में मजीद इजाफे का इम्कान। डेयरी एंड कैटल फार्मर एसोसिएशन ने दूध की कीमत में इजाफे का मुतालबा कर दिया।
کہا جانوروں کی خوراک اور دیگر پیداواری اخراجات میں غیر معمولی اضافہ ہوا، 340 روپے فی لیٹر سے کم قیمت کا نوٹیفیکیشن قبول نہیں کریں گے، فارمرز کو خسارے میں رکھ کر معیاری اور خالص دودھ کی فراہمی ممکن نہیں۔ سستی پروٹین بھی مہنگی، مرغی کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ، ایک ہفتے میں گوشت 40 روپے اور زندہ مرغی 20 روپے کلو مہنگی ہوئی۔ امتیاز احمد پولٹری رہنما نے کہا، ربیع الاول کے آغاز اور شادی بیاہ کی تقریبات کے باعث مرغی کی طلب بڑھنے سے قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ دو وقت کی روٹی کھانا مشکل، مہنگائی نے کمر توڑ دی، آٹے کی منمانی قیمتیں، 2.5 نمبر آٹا 145 روپے کلو، فائن آٹا 160 روپے میں فروخت۔ چکی مالکان کا کہنا ہے گندم فوری طور پر درآمد کی جائے۔ منشیات سمگلنگ کے خلاف گھیرا تنگ، ANF کی ملک کے مختلف شہروں میں کریک ڈاؤن، 4 کارروائیوں کے دوران 2 ملزمان گرفتار، 8 کروڑ 47 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 1043 کلو گرام منشیات برآمد۔ ماڑی پور سے ملائیشیا جانے والے 2 کنٹینر سے 33.5 کلو گرام آئس اور گلشن اقبال سے 4 کلو گرام چرس پکڑی گئی۔ ترجمان ANF کے مطابق مقدمات درج، تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ HIV کیس، وکیل کے خلاف توہین عدالت کا الزام، وکیل نے استفسار کیا، میں متاثرہ بچوں کا وکیل تھا، انصاف کے لیے عدالت پیش ہوا، عدالت میں ریمارکس دیے، آپ کو وقت درکار ہے تو دے دیتے ہیں، توہین عدالت کی کارروائی 27 اگست تک ملتوی۔ شفیق موڑ تجاوزات کے خلاف آپریشن، پولیس اور انتظامیہ پر حملے کا مقدمہ، 38 ملزمان نے انسداد دہشت گردی عدالت سے ضمانت مسترد ہونے پر سندھ ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا، فریقین نے 31 اگست کے لیے نوٹسز جاری۔ پارکنگ مافیا بے لگام، غیر قانونی پارکنگ کے خلاف بلدیہ عظمیٰ کراچی متحرک، محکمہ چارج پارکنگ نے مافیا کے گرد گھیرا تنگ کرنے کا فیصلہ کر لیا، ذرا جنوبی، وسطی اور شرقی میں کارروائیاں جاری، شہریوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے والے اب قانون کی گرفت میں آئیں گے۔ فلائی اوور بھی محفوظ نہیں، نشہ آور افراد کی آماجگاہ بن گئے، شہریوں کا کہنا ہے کہ پل کے ستونوں کو ادھیڑ کر سریا نکالنا شروع کر دیا ہے، شکوہ کیا 3 ہٹی پل کے نیچے ہزاروں نشہ آور افراد ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، انتظامیہ کچھ نہیں کر رہی۔ پاکستان میں SME فائنانسنگ میں بہتری آئی ہے، OICCI کا کہنا ہے کہ اس رفتار کو برقرار رکھنا ضروری ہے، SME قرضوں کو مزید شعبوں اور چھوٹے کاروباروں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ روسی مرکز برائے سائنس اور ثقافت اور نیشنل آرٹس آرگنائزیشن کے اشتراک سے 2 روزہ تھیٹر ورکشاپ کی نگرانی تھیٹر سے وابستہ معروف شخصیت وجیب وائز نے کی، شرکاء کو تھیٹر اور اداکاری کے مختلف پہلوؤں سے متعلق تربیت دی گئی۔ اور جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں زور و شور سے جاری، کراچی میں گلیاں بازار برقی کمکموں اور سبز جھنڈیوں سے سج گئے، نالین پاک سبز جھنڈوں اور سجاوٹی اشیاء کی خریداری جاری، میلاد النبی کی تیاریاں، شہریوں کا جوش و خروش دیدنی۔